बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आप जैसा कि मेरे साथ देख रहे हैं कि स्पाइडर मैन बैठे हुए, और आपने अब तक स्पाइडर मैन को अंग्रेज़ी फिल्मों में देखा होगा, लेकिन आज मैं बिल्कुल बनफ्से नफीस एक नहीं दो स्पाइडर मैन के साथ बैठी हूँ। एक बड़े स्पाइडर मैन है और एक ये छोटे स्पाइडर मैन है। तो मैं आज हैदराबाद से अपने ऑफिस से काम करके जा रही थी, तो मेरी नज़र इन भाई पे पड़ी और बड़ा अच्छा सा भी एहसास हुआ। लेकिन जब मैंने इनसे रुक के बात की तो यकीन जाने कि मेरा दिल जो है वो इस वक्त ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने कुचल दिया हो। तो इससे पहले कि हम इनकी दास्तान सुनेंगे, हम थोड़े से वर्बली इनसे इब्तदाई सवालात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई, ये स्पाइडरमैन क्यों बने हुए? ये लोगों को खुश करने के लिए बने और अपने बच्चों के रोज़गार के लिए। छोटे बच्चे हैं वो खुश हो जाते हैं देख के, तो उनके पेरेंट्स हमारी कुछ हेल्प कर देते हैं, हमारे बच्चों का रोज़गार बन जाता है। अच्छा, ये आपके साथ कौन है? ये मेरी बेटी है। ये बेटी है? अच्छा, मैं समझ रही थी कि ये नकाब में जो है ये इनका बेटा होगा। नाज़रीन, आप देखें कि इस मुल्क में जहाँ बेशुमार अल्लाह ताला ने कुदरती जो है यहाँ पे नेमतों से नवाजा हुआ है, और हर कदम पे इतना ज़्यादा अगर सही हुक्मरान हमारे हों, उनकी नीयत अच्छी हो, तो इतना रोज़गार है कि आम गरीब बंदा जो है वो खुशहाल ज़िंदगी गुजार सकता है। लेकिन ये एक शरीफ ख़ानदान का एक इज़्ज़तदार शख्स जो अपना चेहरा छुपा के, जो दिन में कहीं और मेहनत मजदूरी करता है और रात में वो इस तरह लोगों को अपनी ज़ात से तफरी बना दे रहा है, अपने आप का मजाक बना रहे हैं एक तरह से, और उस तरह से अपना घर चला रहे हैं। भाई, दिन में क्या काम करते हैं? दिन में मैं मजदूरी करता हूँ, कभी मिलती है कभी नहीं मिलती, तो सब्जी का काम मिल जाता है तो वो कर लेते हैं। किस तरह की मजदूरी करते हैं? मिस्त्रियों के साथ चिनाई प्लस्तर का काम होता है, इसकी अच्छा। मजदूरी कर लेते हैं। और सब्जी वालों के साथ चला जाता हूँ ठेले पर सब्जी बेचने, तो उधर से कोई दिहाड़ी व्याड़ी बन जाती है। इस तरीके से बच्चों का रोज़गार चल जाता है। किराए का मकान है, फैमिली ज़्यादा है, कमाने वाला अकेला काफ़ी हो। तो बच्चे कितने हैं? बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ हैं। 7 बच्चे हैं। कितने बेटे कितनी बेटियां? एक बेटा है, 6 बेटी है मेरी। ओहो, तो बच्चों को पढ़ा रहे हैं या नहीं पढ़ा जी रहे? अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे मेरे स्कूल पढ़ते हैं, मदरसे भी जाते हैं, स्कूल में भी जाते हैं, अच्छा, ट्यूशन भी पढ़ते हैं। तो ये बेटी जाते हैं, अब इसको क्यों रात में इस तरह लेके? मजबूरी है, छोटे बच्चे देखते हैं इनको खुश हो जाते हैं, तो हमारे बच्चों का सर्कल चल जाता है। अब हम नहीं करना है, कोई और तो आएगा नहीं मदद करने के लिए, तो हमें खुद अपनी मदद करनी पड़ती है, अपने बच्चों का रोज़गार करना पड़ता है, इसलिए निकलते हैं रात में। नादरीन, मुझे तो बहुत दुख महसूस हो रहा है। इनकी भाई की बातें मैंने पहले भी इनसे पूरी डिटेल इनसे ली कि किस तरह से ये यहाँ पर जो आए हैं ये बहुत दूर से सफ़र कर कर आए हैं। आपका घर कहाँ है भाई? मेरा घर नॉर्थ नाज़िमाबाद मंगोपी रोड पे। जनाब, ये जिस जगह बैठे हैं बहादराबाद में, तो आप अगर अंदाज़ा करें तो एक कोने से दूसरा कोना है मंगो पीर। वापस रात को जाना भी इंतहाई ख़तरनाक होता है, क्योंकि एक तो ट्रांसपोर्ट वहाँ का नहीं होता, दूसरा जो है वो इलाका इंतहाई ख़तरनाक जो है समझा जाता है। और ये अपनी छोटी सी बच्ची को लेके इतनी दूर से यहाँ आते हैं और लोगों को तफरीह फराहम करके 4 पैसों का इस गरीब आदमी को आसरा हो जाता है। मैं इस बच्ची से बात करूँगी। बेटा, कैसी हो? हम ठीक हैं, आपके? अल्लाह का शुक्र। क्या नाम है आपका? नबिहा। नबीहा, इतना प्यारा नाम है। बेटा, पढ़ती हो या बाबा के साथ यही काम करती हो? करते हैं कौन सी क्लास में पढ़ती हो? 1 में। आपकी उम्र क्या है? 7 साल। नाज़रीन, ये 7 साल की बच्ची है जो अपने वालिद का हाथ बटा रही है। और आप यकीन करें कि आज और 2 दिन से जो है कराची का मौसम काफ़ी कदरे बेहतर है, लेकिन यकीन जाने कि मैं ये स्कार्फ पहनती हूँ और यहाँ जो मैं पिन लगाती हूँ तो मेरा दम घुटता है आधे पौने घंटे के बाद, और मेरा बस नहीं चलता कि मैं ये दुपट्टा उतार के फेंकूँ और सांस लूँ। और घर जब मैं जाती हूँ अपने काम से तो यही मेरी कैफियत होती है कि मैं जल्दी जल्दी ये पिने और ये सब निकाल के फेंकती हूँ, और फिर जाके ऐसा लगता है कि जैसे मेरी सांस बहाल हुई है। सलाम है मेरे इस भाई को जो मेहनत मजदूरी भी कर रहे हैं और इस तरह से लोगों को तफरीह फराहम कर रहे हैं। भाई, गर्मी तो बहुत लगती होगी? जी बिल्कुल लगती है गर्मी। आजकल तो कुछ मौसम अभी तो बेहतर है। 2-4-5 दिन से मौसम सही है, वरना यही कैफियत हमारी होती है, सांस घुटने लग जाता है, तो थोड़ी देर के लिए निगाह बढ़ाते तो फिर लगा लेते हैं, तो इस तरीके से काम चलाना पड़ता है।
آپ کی جو کنڈیشن ہے جس کی وجہ سے آپ اپنے آپ کو یہ اس طرح سے شو آف کرنے پہ، معذرت کے ساتھ میرے بھائی برا نہیں ماننا، اپنا تماشا بنانے پہ آمادہ ہو گئے ہو، تو ارباب اختیار کو، حکومت کو، یا جو مخیر حضرات ہیں ان کو کیا پیغام دینا چاہو گے؟ تو یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ مزدور لوگوں کے لیے ہیلپ کریں تاکہ ان کو اس نوبت تک نہ پہنچنا پڑے. بے روزگاری اتنی ہے کہ یا گھروں کے خرچے پورے کر لو، یا بچوں کی اسکول کی فیس کر لو، یا مکانوں کے کرائے. اور کراچی میں 99% جو ہے وہ بیماریاں چل رہی ہیں. ہر گھر میں 2-4 افراد بیماریوں میں مبتلا ہیں. تو بندہ تو ان کو دیکھے یا اپنے بچوں کو دیکھے یا کیا کیا کرے. تو اسی طریقے سے جو ہے لوگ مجبور ہو جاتے ہیں برے فعل کرنے پہ، برے کام کرنے پہ، چوری ڈکیتیوں پہ. ایگزیکٹلی. اگر یہ چیزیں نہ ہوں تو وہ کیوں کریں؟ اگر عزت سے روٹی ملے تو کوئی انسان نہیں چاہے گا کہ میں برا بنوں یا برے کام میں لگوں. بالکل. تو ہماری یہی درخواست ہے کہ ہمارے غریب بھائیوں کے لیے کچھ نہ کچھ ایسا کاروبار نکالا جائے، ایسا سسٹم کیا جائے، مہنگائی کو کم کرا جائے. ابھی آٹا اتنا مہنگا ہے کہ لینا مشکل ہو جائے. گھی کہاں پہنچا ہے، سامان کہاں پہنچا ہے، سبزیاں کہاں پہنچی ہیں. غریب آدمی نہیں افورڈ کر پاتے، اس لیے کرنا پڑتا ہے، مجبوری ہے ہماری. بالکل ناظرین، اس بھائی کی ایک ایک بات ہر بار درست ہے کہ اتنی مہنگائی کر دی ہے، غریب آدمی کہاں جائے، بجلی کے بل بھرے، گھر کا کرایہ بھرے، راشن ڈالے، کرے تو کرے آخر کیا کرے. یہ 7 سال کی بچی ہے جو گلیوں میں اس وقت کھیلنے کی عمر ہے، جس کی اسکول میں پڑھنے کی عمر ہے، لیکن وہ بچی جو ہے اپنا حلیہ تبدیل کر کے اپنے باپ کے ساتھ اس طرح سے جو چوراہوں پہ بیٹھ کے اور چند پیسوں کا آسرا، اور یہ ایک طرح سے بڑی محنت ہی ہے اور لیکن مجبوری ہے کہ کس طرح سے یہ اپنے آپ کو جو ہے دنیا کے لیے اپنے آپ کو تفریح بنا کے پیش کر رہے ہیں. اور میری تو زبان سے بالکل میں اسپیچ لیس ہو رہی ہوں. اس وقت مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں ان ارباب اختیار کو کیا کہوں، جو گندی عورتوں میں جاتے ہوئے، جو شراب اور پتہ نہیں کیا کیا نشے کرنے میں لاکھوں کروڑوں روپے لگا دیتے ہیں، اور نہیں لگاتے تو اپنے ان مظلوم عوام کی فلاح و بہبود کے لیے ان سے کچھ نہیں ہوتا. تو ناظرین، امید یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کے حالات بہتر کرے گا. کوئی تو ایسا آئے گا جو غریبوں کا خیال کرے گا. اور بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ. شکریہ آپ کا بھی، آپ نے ہمارا انٹرویو لیا. اگر کوئی ساتھی میری مدد کرنا چاہے تو میرا نمبر کے تھرو میری مدد کر سکتا ہاں، آپ اپنا نمبر بتا ہے. دیجیے. 0300 سکون سے بتائیے. میں پکڑی ہوں. 0300 22 96313. محمد عمران میرا نام ہے. ناظرین، آپ نے ان کا نمبر اگر آپ لوگ چاہیں تو نوٹ کر لیں. میں اگر ہوگا تو اسکرین پہ بھی لگا دوں گی. کوئی ایسے ہمارے مخیر حضرات یا کوئی ایسی NGO وغیرہ جو اس بھائی کو کوئی مستقل بنیادوں پہ کام کرانا چاہیں اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے، تو ضرور ان کی مدد کریں، کیونکہ یہ فقیر نہیں ہے، یہ پیشہ ور نہیں ہے، یہ عزت دار آدمی ہے. بھائی آپ نے کچھ پڑھا لکھا ہے؟ جی نہیں، تعلیم نہیں ہے، لیکن بچوں کو میں پڑھا رہا ہوں کیا تاکہ آگے ان کی زندگی اچھی بنے. بالکل. کوئی ہنر ہے آپ کے پاس؟ ہنر کوئی بھی نہیں ہے میرے پاس. مزدوری کی ہے بچپن سے ہی کرتے ہوئے. صحیح. تو اگر کوئی مخیر حضرات یا کوئی گورنمنٹ کا ایسا بندہ جس کے دل میں خوف خدا ہو یا کوئی ان کی مدد کرنا چاہے، انہوں نے جو نمبر بتایا وہ نمبر میں بھی اسکرین پہ لگا دوں گی. آپ میں سے کوئی ان کی مدد کرنا چاہیں ضرور کیجئے. چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جن میں 6 بیٹیاں ہیں اور 1 بیٹا ہے، اور یہ 7 سال کی بچی کو اتنا برا دور جس میں بچیوں کے ساتھ کیا کیا ہو رہا ہے، یہ راتوں کو اس طرح لے کے اپنے ساتھ پھر رہے ہیں. تو آخر میں آپ سے یہی درخواست کروں گی کہ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت خیال رکھیے، اور خوشیاں بانٹیں، خوشیاں سمیٹیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.